ट्रेन के उसी डब्बे में मेरे सामने वाली सीट पर बैठी लड़की ने मुझसे पूछा, हेलो, क्या आपके पास इस मोबाइल की सिम निकालने वाली पिन है? उसने अपने बैग से एक फ़ोन निकाला। नया सिम कार्ड खोलने के लिए पिन दरकार थी जो उसके पास नहीं थी। मैंने हाँ में सर हिलाया और अपने ग्रास बैग से पिन निकाल कर लड़की को दे दी। उसने शुक्रिया कहते हुए ले ली, सिम डाल कर मुझे वापस कर दी। थोड़ी देर बाद वो फिर इधर उधर देखने लगी, उसे रहा ना गया। मैंने पूछ लिया कोई मसला, वो बोली सिम स्टार्ट नहीं हो रही। मैंने मोबाइल मांगा, उसने दे दिया। मैंने कहा सिम भी एक्टिवेट नहीं हुई। थोड़ी देर में हो जाएगी, एक्टिवेट होने के बाद वेरिफिकेशन होगी, फिर आप इस्तेमाल कर सकेंगी। लड़की ने पूछा वेरिफिकेशन क्यों? मैंने कहा आजकल सिम वेरिफिकेशन के बाद ही एक्टिवेट होती है। जिस नाम से सिम ली गई है उसको पूछा जाएगा, बता देना। वो हल्का सा मुस्कुरा दी। मैंने तसल्ली देते हुए कहा उसमें घबराने की कोई बात नहीं। वो एक हाथ से दूसरा हाथ दबाए बैठी रही, जैसे किसी परेशानी में हो। मैंने नरमी से कहा अगर कॉल करनी हो तो मेरा मोबाइल इस्तेमाल कर लीजिए। उसने कहा अभी नहीं थैंक्स, और ये सिम किस नाम से ली गई है मुझे नहीं पता। मैंने कहा एक बार एक्टिव होने दे, जिसने सिम ली है उसी के नाम की ही होगी। उसने कहा ओके, कोशिश करते हैं। मैंने पूछा आपका स्टेशन कहाँ है? वो बोली लाहौर, और आप? उसने मुझसे पूछा। मैंने कहा मैं भी लाहौर जा रहा हूँ, एक दिन का काम है। आप लाहौर में रहती हैं? वो बोली नहीं नहीं, लाहौर में मेरा ना कोई काम है ना घर। तो मैंने तजस्सुस से पूछा फिर? वो बोली दरअसल आज मैं दूसरी ट्रेन में हूँ और लाहौर से तीसरी गाड़ी पकड़ूंगी, फिर हमेशा के लिए आज़ाद। आज़ाद मगर किस कैद से? मेरी जुस्तजू बढ़ी कि ये नाजुक सी लड़की किस कैद में थी। वो बोली उस कैद में जिसमें हर लड़की होती है, जहाँ घर वाले कहते हैं बस शादी कर लो, जैसा कहें वैसा करो। मैं घर से भाग आई हूँ। मैंने हैरत और हंसी के साथ पूछा अकेली भाग रही हो? आपके साथ कोई नज़र नहीं आ रहा। वो बोली अकेली नहीं, साथ है। लाहौर से एक और ट्रेन पकड़ूंगी, अगले स्टेशन पर वो मिलेंगे, फिर हम किसी से नहीं मिलेंगे। बातों बातों में वो मुझसे बात करने में दिलचस्पी लेने लगी। मैंने पूछा कब, कैसे, कहाँ? वो बोली मैं आपको क्यों बताऊँ? मेरे घर में कोई भी हो सकता है, अब्बू, अम्मी, भाई, बहन, या शायद भाई ना हो, सिर्फ बहनें हों, या ये भी हो सकता है कि बहनें ना हों और दो सख्त मिजाज बड़े भाई हों। मतलब मैं आपका नाम भी नहीं पूछ सकता। मैंने कहा आप वो हंसी। कोई भी नाम हो सकता है, मेरा सना, मरियम, आयशा, कुछ भी। वो बहुत बातूनी लड़की थी। इधर उधर की बातों के बाद उसने मुझे टॉफ़ी दी जैसे बच्चे क्लास में देते हैं। बोली आज मेरा बर्थडे है। मैंने उसकी हथेली से टॉफ़ी उठाते हुए मुबारकबाद दी और पूछा कितने साल की होगी? वो बोली 18, यानी शादी करने की कानूनी उम्र हो गई आपकी। वो हंसी। कुछ ही देर में हम दोनों काफ़ी फ्रैंक हो चुके थे, जैसे बहुत पहले से एक दूसरे को जानते हों। मैंने बताया कि मेरी उम्र 35 साल है, यानी 17 साल बड़ा हूँ। उसने चुटकी लेते हुए कहा तो अंकल तो नहीं लगते। मैं मुस्कुरा दिया। मैंने पूछा तुम घर से भाग कर आई हो, मगर तुम्हारे चेहरे पर ज़रा भी फ़िक्र नहीं। इतनी बेफ़िक्री। अपनी तारीफ़ सुनकर वो खुश हुई। बोली मेरे लवर ने पहले ही समझा दिया था कि घर से निकलना हो तो बिल्कुल बेफ़िक्र रहना, घरवालों के बारे में बिल्कुल ना सोचना, अपना मूड ख़राब ना करना, सिर्फ़ मेरे और हमारे मुस्तकबिल के बारे में सोचना। और मैं वो ही कर रही हूँ। मैंने मज़ाक में कहा उसने तुम्हें मुझसे जैसे अजनबी मुसाफ़िर से दूर रहने का मशवरा नहीं दिया। वो हँसकर बोली नहीं, शायद ये बात बताना भूल गया होगा। मैंने उसके महबूब की तारीफ़ करते हुए कहा वैसे तुम्हारा बॉयफ्रेंड काफ़ी ज़हीन है। उसने कैसे तुम्हें अकेले घर से निकाला, नया मोबाइल और नई सिम दी, 3 ट्रेनों का प्लान बनाया। मैंने कहा मेरी शादी को 10 साल हो गए। एक बेटी 8 साल की और एक बेटा 1 साल का है। ये देखो उनकी तस्वीर। बच्चों की तस्वीरें देखकर वो चौंक गई जैसे नींद से जाग उठी हो। मैंने बताया जब बेटी पैदा हुई तो मैं कुवैत में था। एक पेट्रोलियम कंपनी में अच्छी नौकरी थी, तनख्वाह भी बहुत अच्छी थी। फिर कुछ महीनों बाद मैंने वो नौकरी छोड़ दी और अपने कस्बे में काम करने लगा। लड़की ने पूछा नौकरी क्यों छोड़ दी? मैंने कहा जब पहली बार बच्ची को गोद में उठाया तो लगा जैसे मेरी पूरी दुनिया मेरे हाथों में है। 30 दिन की छुट्टी पर आया था। वापस जाना था मगर जा ना सका। इधर बच्ची का बचपन गुज़रता रहता, उधर मैं सारी दुनिया कमा भी लूँ, तो भी खसारे का सौदा था। 2 टके की नौकरी के बदले उसका बचपन लाखों का था। उसने पूछा बीवी बच्चों को साथ नहीं ले जा सकते थे? मैंने कहा काफ़ी टेक्निकल मराहिल के बाद लंबे अरसे में मुमकिन होता है, उस वक़्त ये मुमकिन नहीं था। मुझे दुबई में एक चुनना था, शानदार रहन-सहन के साथ नौकरी या ख़ानदान। मैंने ख़ानदान चुना। अपनी बेटी को बड़ा होते देखने के लिए मैं कुवैत वापस गया, मगर इस्तीफ़ा देकर लौट आया। वो बोली वेरी इम्प्रेसिव। मैं मुस्कुराकर खिड़की की तरफ देखने लगा। उसने कहा अच्छा आपने तो लव मैरिज की थी ना, फिर आप कहाँ गए, कैसे रहे और कैसे गुजरा? उन्होंने सख्ती से रिश्ता मुस्तरद कर दिया था। लड़की ने पूछा आप क्यों रिजेक्ट किया? मैंने कहा रिजेक्ट करने की बहुत सी वजूहत हो सकती हैं, ज़ात, काम, घराना, ख़ानदान, सब कुछ। उसने हाँ में सर हिलाया और आगे पूछा फिर आपने क्या किया? मैंने कहा मैंने कुछ नहीं किया, उसके वाले ने इनकार कर दिया था।
وہیں سے میں نے اپنے بارے میں الگ سوچنا شروع کر دیا۔ خوشبو نے مجھے کہا کہ بھاگ چلتے ہیں، میری بیوی کا نام خوشبو ہے۔ میں نے سختی سے انکار کر دیا۔ وہ 2 دن تک لگاتار کہتی رہی کہ بھاگ چلتے ہیں، میں انکار کرتا رہا۔ میں نے اسے سمجھایا کہ بھاگنے والے جوڑوں میں لڑکی کی عزت پر خاص فرق نہیں پڑتا، مگر لڑکی کی پوری نسل کی عزت داؤ پر لگ جاتی ہے۔ بھاگنے والا لڑکا دوستوں میں ہیرو سمجھا جاتا ہے، مگر اس کے برعکس جو لڑکی محبوب کے ساتھ بھاگتی ہے اسے الٹا سیدھا کہا جاتا ہے۔ محلے کے لڑکے اسے آوارہ کہتے ہیں۔ برے لفظ صرف لڑکی کے حصے میں آتے ہیں۔ بھاگنے والی لڑکی اگر 60 برس کی بھی ہو جائے تبھی جوانی کے اس قدم کی مہر اس کے ماتھے سے کہیں نہیں مٹتی۔ میں مانتا ہوں یہ سوچ سراسر غلط ہے، مگر ہمارے معاشرے میں یہی نظریہ رائج ہے۔ وہ اپنی سیٹ پر ذرا سنبھل کر بیٹھی اور پانی کی بوتل کا ڈھکن کھولا۔ میں نے کہا اگر اس دن میں اسے لے کر بھاگ جاتا تو اس کی ماں شاید کئی دن پانی بھی نہ پیتی۔ اس لیے میری ہمت نہ ہوئی کہ ایسا کروں۔ میں جس سے محبت کروں اس کے ماں باپ بھی میرے ماں باپ جیسے ہیں۔ شادی نہ ہوتی تو نہ ہوتی۔ وہ کچھ دیر سوچ میں پڑ گئی مگر میرے بارے میں مزید جاننا چاہتی تھی۔ اس نے پوچھا پھر آپ کی شادی کیسے ہوئی؟ میں نے بتایا کہ خوشبو کی منگنی کہیں اور ہو گئی تھی۔ آہستہ آہستہ سب کچھ نارمل ہونے لگا۔ خوشبو اور اس کے منگیتر کی فون پر باتیں بھی ہونے لگی، مگر جیسے جیسے شادی قریب آئی ان کی ڈیمانڈز بڑھتی گئیں۔ لڑکی نے پوچھا کیسی ڈیمانڈز؟ میں نے کہا ڈیمانڈ کا ایک ہی مطلب جہیز، سونا، دولہے کے لیے لگژری گاڑی، ساس نند کے لیے ہار وغیرہ وغیرہ جو کبھی ختم ہونے والی نہیں تھی۔ نہ خوشبو خوش ہو پاتی نہ اس کا خاندان۔ پھر کس طرح گھر والوں کو سمجھا بجا کر میں سامنے آیا اور ہماری شادی ہو گئی۔ یہ سب قسمت کا کھیل تھا۔ لڑکی بولی اچھا ہوا آپ مل گئے، ورنہ وہ غلط لوگوں میں پھنس جاتی۔ میں نے کہا ضروری نہیں کہ والدین کا فیصلہ ہمیشہ درست ہو، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ اپنی پسند درست ہو۔ دونوں میں سے کوئی بھی صحیح یا غلط ہو سکتا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ کون زیادہ وفادار ہے۔ لڑکی نے پھر پانی کا گھونٹ لیا۔ میں نے بھی۔ اس نے کہا کہ اگر ہمارا فیصلہ غلط نکل آئے تو کوئی بات نہیں۔ میں نے کہا فیصلہ ایسا ہونا چاہیے جس میں دونوں شامل ہوں، بچوں اور والدین کی رضامندی ہو تو وہ سب سے بہتر ہے۔ برا نہ ماننا مگر تمہارا فیصلہ صرف تم دونوں کا ہے، اس میں تمہارے والدین شامل نہیں۔ کیا تمہیں عشق کا اصل مطلب معلوم ہے؟ اس نے پوچھا عشق کا صحیح مطلب کیا ہے؟ میں نے کہا تم عشق میں ہو، تم سب کچھ چھوڑ کر نکل آئی ہو، یہ سچا عشق ہے۔ تم نے نفع نقصان نہیں سوچا، یہ عشق ہے۔ تمہارا ذہن دنیا داری کے حساب کتاب سے خالی تھا۔ اس خالی جگہ کو عشق نے بھر دیا، جس عشق نے اس حد تک پلان کیا کہ وہ عشق میں ہو سکتا ہے۔ جس کے ساتھ تم چاہ رہی ہو وہ عشق میں نہیں بلکہ ہوشیاری اور ہیرو گری میں ہے۔ جو عشق میں ہوتا ہے وہ اتنی پلاننگ نہیں بدلواتا، ٹرینیں نہیں بدلواتا، اس کا دماغ اتنا حسابی نہیں ہوتا۔ کوئی کہے میں عاشق ہوں اور ساتھ ہی بہت چالاک بھی، یہ ناممکن ہے۔ مجنوں عشق میں پاگل ہو گیا تھا، لوگ پتھر مارتے تھے، عشق میں اس کی پہچان مٹ گئی، دنیا اسے مجنوں کے نام سے جانتی ہے، اس کا اصل نام کون جانتا ہے؟ اگر وہ شاطر ہوتا تو مجنوں کیوں بنتا؟ فرہاد نے شیریں کے لیے پہاڑ کاٹ کر نہر نکالی، اس نہر میں اس کا لہو بہا، یہ عشق تھا۔ اس میں کوئی فقیر بنا کوئی جوگی، کسی نے پہاڑ توڑ کر راستہ نکالا، کسی نے اضافی دماغ نہیں لگایا چلے گا یا نہیں۔ عشق سپرد مانگتا ہے جس میں انسان سب سے پہلے خود کو سپرد کرتا ہے، جیسے تم نے کیا، مگر تمہارا سپرد ہونا حاصل کرنے کے لیے تھا، یعنی تمہاری عشق میں لالچ کی ملاوٹ ہو گئی۔ لڑکی اچانک ساکت ہو گئی، اس کی ہنسی اور شوخی خاموشی میں بدل گئی۔ مجھے لگا میں کچھ زیادہ بول گیا ہوں، پھر بھی میں نے بات جاری رکھی۔ میں نے کہا تم سے محبت تمہارے ابو کرتے ہیں، چند دنوں میں ان کا وزن آدھا ہو جائے گا۔ تمہاری امی کئی دن کھانا نہیں کھائیں گی، پانی بھی نہیں پئیں گی۔ جب تمہیں اپنے عاشق کو آزما کر دیکھنا تھا، نہ اس کی صحت پر فرق پڑتا نہ دماغ پر، وہ عقل کا بندہ ہے، اپنے لیے اچھا سوچ لیتا۔ آج کل گلی محلے کے ہر تیسرے لڑکے کو جو لگتا ہے کہ وہ عشق نہیں، وہ سینما جیسی ایک کیفیت ہے، کچھ اسٹنٹ بازی، کچھ ڈیئرنگ، کچھ مختلف کرنے کے خبط، بس اور کچھ نہیں۔ اس کے چہرے کا رنگ بدل چکا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے اب یہاں موجود ہی نہیں، اس کا ذہن کسی گزرے ہوئے لمحے میں سے آ چکا ہو۔ میں اپنے فون کو سکرول کرنے لگا، مگر نظر کونے میں اس کی طرف تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں اس کا اور میرا اسٹیشن آ گیا۔ بات کہاں سے شروع ہوئی تھی اور کہاں پہنچ گئی تھی، اسی لمحے اس کے موبائل پر میسج ٹون بجی، سیم ایکٹیویٹ ہو چکی تھی۔ اس نے خاموشی سے بیگ سے آگے کا ٹکٹ نکالا اور پھاڑ دیا۔ پھر مجھ سے کہا یہ کال کرنی ہے، میں نے موبائل دے دیا۔ اس نے نمبر ڈائل کیا اور بس اتنا کہا سوری پاپا، اور رونے لگی۔ سامنے سے باپ بھی فون پر بیٹی کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگا۔ وہ بولی ابو آپ فکر نہ کریں، میں کھرا رہی ہوں۔ دونوں طرف سے جذبات کا سمندر بہہ نکلا۔
پھر اس نے مجھ سے پن مانگی، میں نے دے دی، اس نے موبائل سے سم نکالی اور توڑ دی، مجھے واپس کر دی۔ کہانی کو آخر تک پڑھنے کے لیے شکریہ۔ یہ کہانی تمام بیٹیوں کے نام۔ میرا دعویٰ ہے کہ والدین سے زیادہ دنیا میں کوئی محبت نہیں کرتا۔ کہانی پڑھ کر ضرور شیئر کیجیے، شاید کسی گھر، کسی بیٹی، کسی